सुप्रीम कोर्ट में जिस तरीके से इस केस की प्रोसीडिंग्स हुई वो हम सब के सामने है और किस तरह 4-3 के फैसले को इग्नोर किया गया और किस तरह जो जजेस जिन्होंने रिक्यूज किया था वो दोबारा बेंच में बैठ गए और किस तरह 3 मेंबर बेंच जिसको जस्टिस काजी फायज ईसा हेड कर रहे थे उनके फैसले को पहले एक सर्कुलर के जरिए कहा गया कि ये कोई इंतजामी नौयत के एक हुक्म से उसको ख़त्म किया गया। एक करारदाद पहले ही पास हो चुकी है। कल उम्मीद है कि इंशाअल्लाह एक और करारदाद हाउस में पेश की जाएगी। हुकूमत का अदालती फैसले पर कल कौमी असम्बली में करारदाद लाने का ऐलान। वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत हुकूमती इत्तेहादी जमातों का इजलास। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा एक करारदाद पहले मंजूर हो चुकी, उम्मीद है कल एक और करारदाद मंजूर की जाएगी। जस्टिस काजी फायज ईसा के फैसले को सर्कुलर के जरिए खत्म किया गया। जो जज खुद मुकदमे से हटे दोबारा बैठ गए। 3 रुकनी बेंच ने फुल कोर्ट की इस्तदा को रद्द किया। 4-3 के फैसले पर भी कोई बात नहीं की गई। ऐसा खिलवाड़ पहले कभी देखने में नहीं आया। इमरान खान के पीछे से 3 से 4 जजेस हटा दो तो धड़ाम से गिर जाएगा। मकबूल लोगों को 3-4 जजेस की जरूरत नहीं पड़ती। जो मकबूल होते हैं उन्हें साकिब निसार, बाजवा, फैज की जरूरत नहीं होती। मरीम नवाज का रावलपिंडी में वकला कन्वेंशन से धुआंधार खिताब। कहा अदालतों ने हमेशा मुंतखब वज़ीर-ए-आज़म को नाअहल किया। क्या किसी डिक्टेटर को नाअहल किया गया? क्या कभी डिक्टेटर को सिसिलियन माफिया और गॉडफादर का लक़ब मिला? इलेक्शन वक्त पर होंगे। अक़लीती फैसला तो फैसला ही नहीं होता, उसे मानना कैसा? हम नहीं मानते कि इस मुल्क में कोई इंसाफ का अदारा है। इन्हीं अदालतों की तरफ से कायदे अवाम को फांसी पे चढ़ाया गया। इनमें इतना शर्म नहीं है। इनमें किसी जज में, किसी चीफ जस्टिस में 1970 से लेके आज तक किसी को यह ख्याल नहीं आया। पूरे पाकिस्तान को वो लेक्चर्स देते हैं कि कौन करप्ट है, कौन करप्ट नहीं है, कौन सिसिलियन माफिया है, कौन सिसिलियन माफिया नहीं है। हम नहीं मानते इस मुल्क में कोई इंसाफ का इदारा है। इन्हीं अदालतों ने कायदे अवाम को फांसी पर चढ़ाया। ये लोगों को लेक्चर देते हैं कौन करप्ट और कौन सिसिलियन माफिया है। वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो का भी जारहाना अंदाज। बोले भुट्टो की तीसरी नस्ल इंसाफ मांग रही है। आज तक किसी जज ने शहीद भुट्टो का केस नहीं सुना। फरियाल तालपुर को जब ईद की रात घसीट कर जेल में डाला गया, कहाँ था सो मोटो नोटिस? इदारे में चंद अफराद जिद पर उतर आए हैं। अगर सियासत करनी है तो तैयारी पकड़ें, आपका सियासत में मुकाबला करेंगे। हम तख्ते लाहौर पर बैठकर गैर जमहूरी क़ुव्वतों को जवाब देंगे। इलेक्शन होंगे लेकिन अपने वक्त पर। एक आदमी की जिद और हठधर्मी काबिले कबूल नहीं। राना सनाउल्लाह का दो टोक मौक़िफ़। कहते हैं मुतनाज़ा इलेक्शन मुल्क को अफरा तफरी और अनारकी की तरफ ले जाएगा। अब भी मुतनाज़ा अंदाज से इलेक्शन कराने की कोशिश की जा रही है। कभी सिलेक्टेड नहीं हुए ना अब इलेक्शन से घबराने वाले हैं। इलेक्शन कमीशन ने पंजाब में इंतखाबात का शेड्यूल जारी कर दिया। सुप्रीम कोर्ट के फैसले की रोशनी में पोलिंग 14 मई को होगी। कागजात नामजदगी के खिलाफ अपीलों पर समाअत 17 अप्रैल को मुकर्रर। उम्मीदवारों की हतमी फहरिस्त 18 अप्रैल को आवेज़ा की जाएगी। निशानात 20 अप्रैल को अलॉट होंगे। अदालत आलिया से दस्तबस्ता दरखास्त कि जो जजमेंट्स उन्होंने रियासत के दूसरे इदारों के बारे में दी हैं उसका अपने ऊपर भी इतलाक करें। और ये जो एहतराम है पाकिस्तान के अवाम का, उसका तकाजा ये है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान अपने मामलात में वही शफाफियत लेकर आए, वही फेयरनेस लेकर आए, वही स्ट्रक्चर्ड एक्सरसाइज ऑफ अथॉरिटी लेकर आए जिसके फैसले वो करते रहे। मैडम जी, बस ये आइन ये भी कहता है कि इलेक्शन नई मर्दमशुमारी पर होंगे। अदलिया आज़ाद हो गई, अदल अभी भी कैद है। सबसे ज्यादा खुद मुख्तार इदारा पार्लियामेंट है। वफाकी वजीर खुरम दस्तगीर का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल। कहा अदालत का झुकाव अब एक खास जमात की तरफ है। आइन में सिर्फ 90 रोज में इलेक्शन कराने का कहा गया। आइन ये भी कहता है कि इलेक्शन मर्दमशुमारी के बाद होंगे।
عمران خان کے خیبر پختونخوا حکومت میں بھرتی سوشل میڈیا ٹائیگرز کی چھٹی، نگران حکومت کا پی ٹی آئی دور میں بھرتی سوشل میڈیا انفلوئنسرز کو فارغ کرنے کا فیصلہ، محکمہ اطلاعات نے انفلوئنسرز کا اعزازیہ اور تنخواہ روکنے کی سفارش کر دی، کہا پروجیکٹ کے تمام امور بند ہو چکے، مزید جاری نہیں رکھ سکتے۔ ملکی معیشت عمران خان نے تباہ کی، امریکی جریدے نے ناقص پالیسی کو بے نقاب کر دیا۔ ٹائم میگزین کی رپورٹ کے مطابق عمران حکومت میں معاشی بحران پیدا ہوا، کوئی وزیر خزانہ نہ ٹک سکا، اقتصادی بہتری کے بجائے اقربا پروری پروان چڑھتی رہی۔ مضمون میں کہا گیا کہ عمران خان ٹہریان کے والد ہیں۔ فواد چودھری، شیری مزاری، زرتاج گل سمیت عمران خان کے قریبی ساتھی میگزین کا سر ورق شیئر کر کے شادیانے بجاتے رہے۔ سعودی عرب نے 2 ارب کی فنڈنگ کا گرین سگنل دے دیا، دوست ممالک سے 3 ارب ڈالر کی فائنانسنگ میں اہم پیش رفت۔ وزیر خزانہ اسحاق ڈار 10 اپریل کو امریکہ جانے سے پہلے متحدہ عرب امارات کی اعلیٰ قیادت سے بھی رابطہ کریں گے۔ آئی ایم ایف کو سالانہ 900 ارب روپے کی سبسڈی پر تاحال اعتراض ہے۔ انٹر بینک میں ڈالر مزید تگڑا، 1 روپیہ 21 پیسے اضافے کے بعد 288 روپے 50 پیسے کی بلند ترین سطح پر پہنچ گیا۔ اوپن مارکیٹ میں ڈالر کا بھاؤ 292 روپے ریکارڈ، سونے کا بھی نیا ریکارڈ، 2500 روپے اضافے کے بعد فی تولہ سونا 2,17,000 روپے کا ہو گیا۔ شہباز گل کو امریکہ جانے سے پہلے گرفتاری کا خدشہ، رہنما پی ٹی آئی نے اپنے خلاف درج مقدمات کی تفصیلات کے لیے لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا۔ عدالت نے وفاقی اور پنجاب حکومت سے کل جواب طلب کر لیا۔ ہائی کورٹ نے شہباز گل کے خلاف تعدیبی کارروائی نہ کرنے کا حکم دینے کی استدعا مسترد کر دی۔ سپریم کورٹ نے صحافی ارشد شریف قتل از خود نوٹس میں جوڈیشل کمیشن بنانے کا اندیا دے دیا۔ 17 مارچ کی سماعت کا تحریری حکم نامہ جاری، اگر تحقیقات پر عدالت کو مطمئن نہ کیا گیا تو جوڈیشل کمیشن تشکیل دیا جائے گا۔ فیڈرز پر ایک بھی رجسٹرڈ صارف نہیں، صرف کنڈے ہیں۔ یہ فیڈرز اوپر والوں کے کہنے پر چلانے پڑتے ہیں۔ پشاور الیکٹرک سپلائی کمپنی کا نیپرا میں سماعت کا انکشاف، ممبر نیپرا مقصود انور بولے پیسکو 17% کی افرادی قوت کے ساتھ کام کر رہی ہے، اتنی تفصیل میں نہ جائیں۔ چیئرمین نیپرا نے کہا اتنی تفصیل میں کیوں نہ جائیں، دنیا کو پتہ چلے ہو کیا رہا ہے۔ 12 فیڈرز کی تفصیلات بھی طلب۔ بلوچستان میں ہرنئی اور گردونواں میں شدید بارش، ندی نالوں میں سیلابی صورتحال، سیلابی ریلے کے باعث ہرنئی پنجاب قومی شاہراہ پر ٹریفک معطل، درجنوں گاڑیاں پہاڑی سلسلے میں پھنس گئیں، مسافروں کو مشکلات کا سامنا۔ ڈیرہ غازی خان کے علاقے کوہ سلیمان سخی سرور میں طوفانی بارشیں، یالہ باری اور بارش سے فصلوں کو شدید نقصان۔ بھارت میں 31 مارچ کو انتہا پسند ہندو جتھے کے ہاتھوں مدرسہ اور لائبریری جلانے کا واقعہ، اسلامی تعاون تنظیم کی بھارتی ریاستوں میں مسلمانوں کے خلاف تشدد اور مظالم کی مذمت۔ اعلامیے میں مطالبہ کیا کہ بھارت مسلم آبادی کا تحفظ، سلامتی، حقوق اور وقار کو یقینی بنائے۔ سعودی حکومت نے لیونل میسی کو 44 کروڑ ڈالر کی پیشکش کر دی۔ اسٹار فٹ بالر کو یہ زبردست آفر الہلال فٹ بال کلب کے اگلے سیزن میں شمولیت کے لیے دی جائے گی۔ سعودی پیشکش کے بعد 35 سالہ کھلاڑی عالمی فٹ بال لیگ میں سب سے زیادہ معاوضہ لینے والے فٹ بالر بن جائیں گے۔